जानवर को ज़बह करने वाले कुरैशी को उजरत के तौर पर क्या गोश्त दिया जा सकता है? नहीं दिया जा सकता है। जो कुरैशी जानवर को ज़िबा करता है, गोश्त को काटता है, जानवर को काटता बोटियां करता है, तो उसके एवज में उसकी उजरत जो है गोश्त देना जायज नहीं है। यहां तक कि गोश्त तो बहुत दूर की बात, जानवर के गले में जो रस्सी होती रस्सी भी देना जायज नहीं है। उजरत के तौर पर न रस्सी दे सकते हैं, न जानवर की खाल दे सकते हैं। जो पैसा बना है वो पैसा दें, और उजरत के तौर पर गोश्त देना दुरुस्त नहीं है। ये अलग बात है कि उसको अपनी खुशी से, अपने खुशी में उसको देना चाहे तो गोश्त दे सकते हैं, मगर उजरत के तौर पर गोश्त देना जायज नहीं है। और जो लोग कुर्बानी करते हैं और जो कुरैशी करने के लिए आता है, इन चीजों को खासकर लोगों को ध्यान रखना चाहिए। कुर्बानी करने वाले को कुछ चीजें, चंद चीजें ऐसी हैं जिनका बहुत गौर फिक्र के साथ उनका ध्यान रखना चाहिए। पहली चीज क्या है? पहली चीज यह है कि जो लोग कुर्बानी करवाते हैं, अक्सर देखा होगा कुर्बानी करने वाले बहुत सारे तो ऐसे कुरैशी होते हैं जो पाक ही नहीं होते हैं। कोई अच्छा पाक साफ दीनदार आदमी से कुर्बानी कराना चाहिए। पहली बात, कुरैशी को आगाह कर दे कि मेरे जानवर पर छुरी फेरने से पहले कि तुम पाक हो। दूसरी बात, जिस वक्त कुर्बानी की जाए तो जानवर के गले पर छुरी जब भी चलती है तो उसको पढ़ा जाता है बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर। और बहुत सारे ऐसे कुरैशी हैं जिनको पता ही नहीं होता है कि वो पैसे की लालच में आते हैं और ना जाने उनको पढ़ते नहीं जबान से, बल्कि दिल में कहते मेरे दिल में चल रहा था। मेरे भाई, दिल में बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर पढ़ने से कुर्बानी नहीं होती। कोई भी जानवर ज़बह करने के लिए जबान से बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कहना जरूरी है, दिल में पढ़ लेने से ये काफी नहीं होता। और बहुत सारे कुरैशी आज ऐसा ये गड़बड़ करते हैं, जो जानवर के गले पर छुरी चलाते हैं तो उससे पहले मुंह में उनके पान या पुड़िया चल रहा होता है। पान पुड़िया अगर कोई कुरैशी अपने मुंह में उसको चल रहा हो, खा रहा हो, पान खाकर या पुड़िया खाकर छुरी लेकर जानवर को ज़िबा कर रहा हो, तो फौरन उस कुरैशी को रोक दिया जाए। साहिबे खाना और जिसके नाम से कुर्बानी होती है उसकी ये जिम्मेदारी होती है, उस पर ये जिम्मेदारी आयद होती है कि कोई भी कुरैशी जब जानवर को ज़िबा करे, ज़िबा करने से पहले उस कुरैशी को देखे कि इसके मुंह में पान पुड़िया तो नहीं चल रही है। अगर ज़िबा करने वाले कुरैशी के मुंह में पान या पुड़िया वो खा रहा है और वो ज़िबा भी करने के लिए जा रहा है, तो बताओ वो किस तरीके से बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर पढ़ेगा। उसको ज़िबा करने से पहले उसको रोका जाए, उससे कहे पहले कुल्ली कीजिएगा, पान पुड़िया को थूकिए, मुंह को साफ कीजिए, उसके बाद पाक परवरदिगार के नाम से ज़िबा कीजिएगा। लेकिन आज तो अक्सर माहौल ऐसा हो चुका है कि कोई कुरैशी को नहीं देखता, कोई कुरैशी को नहीं देखता। अगर वो पुड़िया खा रहा है तो खा रहा है, पान खा रहा है तो खा रहा है, क्योंकि अफरा तफरी मची पड़ी है। क्योंकि उसको मालूम है कि अगर ये कुरैशी हमारे यहां से चला गया, अगर जानवर को ज़िबा करने वाला चला गया तो हम मशक्कत में पड़ जाएंगे, दूसरा कोई नहीं मिलेगा। मिले या ना मिले, पहले दिन कुर्बानी ना हो कोई बात नहीं, दूसरे दिन करा लेना, मगर बड़े एहतियात के साथ कराना। ये सोच लेना कि ये कुर्बानी मैं किसके लिए कर रहा हूं, उस पाक परवरदिगार की रजा के लिए कर रहा हूं, जिसकी पाकी सारी दुनिया बयान करती तो उसकी पाकी बयान सारी दुनिया करती, तो उसके लिए बड़ी पाक साफ कुर्बानी होना चाहिए। ये क्या मुंह गंदा है, मुंह में पान पुड़िया चल रहा है, उसके बाद दुनियावी बातों में मशगूल है। जानवर बात तो ऐसे मैंने देखे, जानवर को गिराते हैं तो दाब लो, इसके यही पता नहीं क्या क्या अल्फाज जुमले से जबान से निकलते रहते हैं और दस्त फेर देता है कुरैशी, छुरी चला देता है। लेकिन नहीं, ये सारी बातें गलत हैं। जिस वक्त जानवर के गले पर छुरी चलाई जाए तो उस वक्त उसका मुंह भी साफ होना चाहिए, उसकी जबान भी साफ होना चाहिए और साफ नेक इंसान होना चाहिए। ये नहीं कि मुंह से गाली बक रहा और ज़िबा कर रहा हो। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो जबान से गालियां चलती हैं और छुरी चलाता जानवर को गाली देता चला जाता है। लेकिन इन चीजों से साहिब खाना को और जिसके नाम से कुर्बानी हो, उन लोगों को खासकर ध्यान रखना चाहिए कि जिस कुरैशी को मैं लेकर आया हूं, अगर मैंने उससे अपने जानवर को ज़िबा कराया और उसके एवज में उस उजरत के तौर पर अगर वो गोश्त मांग रहा तो उसको गोश्त कतई ना दे, बल्कि यहाँ गोश्त उस जानवर का रस्सी भी ना दे, उसकी चमड़ा, उसकी खाल, उसकी जिल्द भी ना दे। उजरत के तौर पर ये चीजें देना जायज नहीं है, बल्कि मोहब्बत के तौर पर अगर गोश्त दे दे वो अलग की बात है, उजरत उसको अलग से ही देना पड़ेगा। और दूसरी बात, एक बात और ख्याल रखें, आज ये
اکثر یہ باتیں دیکھی جاتی ہیں کہ جیسے مسلمان کوئی ہے تو یہ ہندوستان ہمارا ہے، اس میں ہر کوئی کسی کا دوست ہے، ہندو مسلمان کا دوست ہے، مسلمان ہندو کا دوست ہے، ایک دوسرے کے تعلقات ہندوستانی بھائی ہیں، اچھی بات ہے، بھائی چارہ بہتر ہے۔ اسلام قطعی اس بات کی اجازت نہیں دیتا یا کسی ہندو سے بغض رکھو یا کوئی ہندو سے نفرت رکھو، انسانی تقاضا یہی کہتا ہے کہ ہر انسان سے محبت سے پیش آؤ، کسی کا بھی نقصان درست نہیں ہوتا ہے۔ اگر بہت سارے ایسے دیکھے ہوں گے کہ مسلمانوں کے دوست ہندو ہیں اور ہندوؤں کے دوست مسلمان ہیں، جب ہندوؤں کا کوئی تیوہار ہوتا ہے تو ہندو اپنے مسلمان اپنے دوستوں کو اپنے گھر میں انوائٹ کرتے ہیں، بلاتے ہیں کہ ہمارے یہاں کوئی فلاں ہمارا تیوہار ہے تو اس تیوہار میں آپ آئیے گا، مٹھائی کھائیے گا، ہمارے یہاں ضرور آئیے، تو مسلمان جاتے ملنے کے لیے۔ اور بہت سارے ایسے مسلمان ہیں جو اپنے قریبی جو ہندو دوست ہوتے ہیں ان کو اپنے گھر قربانی کا ایام ہوتا بلاتے ہیں کہ ہمارے یہاں بکرا ذبح ہوگا، قربانی ہوگی، اور بکرا کا گوشت عموماً اکثر ہندو کھاتے ہیں، کوئی نہ کھاتا ہو لیکن اکثر ہندو بکرے کا گوشت بھی کھاتے ہیں، تو ان کو بلاتے ہیں کہ بکرے پہ قربانی ہوگی، آپ ہمارے گھر آئیے گا، گوشت تقسیم ہوگا۔ تو وہ ہندو بھائی آتے، تو میرے بتانے کا صرف مقصد ایک مسئلہ میں بیان کر رہا ہوں، اس کو ضرور بیان کرنا بھی چاہیے اور اس کو غور سے سننا بھی چاہیے اور اس کو شیئر بھی کرنا چاہیے، اس سے سبق بھی حاصل کرنا چاہیے۔ یہ مسائل بہت لوگوں کو نہیں معلوم ہوتے باریکی کے مسائل۔ اب اگر وہ ہندو کسی کے گھر آ گیا، اس نے قربانی کرائی اس کے دوست نے، کیا اب اس جانور کا گوشت اس ہندو کو دے سکتے ہیں؟ اس غیر مسلم کو کیا قربانی کا گوشت دینا جائز ہے؟ بہت سارے لوگ اپنے دوستی میں دے دیتے ہیں، نہیں جائز ہے۔ قربانی کا گوشت کسی غیر مسلم کو دینا درست نہیں ہے، کیونکہ اس پر حق مسلمانوں کا ہے، کسی کافر کا نہیں ہے۔ تو میرے بتانے کا صرف مقصد یہی ہے کہ قربانی کا گوشت غیر مسلم کو نہیں دیا جا سکتا ہے، یہ جس کا حق ہے اس کو ہی دینا چاہیے۔ ان چند باتوں کا ہر انسان کو خیال کرنا چاہیے، کیونکہ قربانی سے پہلے جانور کو خوب بہترین طریقے سے دیکھ لینا چاہیے، صاف ستھرا کر لینا چاہیے، خوشبو لگا لینا چاہیے، اور بڑی محبت کے ساتھ خوش دلی کے ساتھ اللہ کی رضا کے لیے جانور کو ذبح کرنا چاہیے، نہ کہ گوشت کی نیت سے ذبح کرنا چاہیے۔ اور جو بھی قریشی ذبح کرنے والا، اگر کوئی بکر قصاب ہو یا قریشی ہو، اگر جب بھی تمہارے جانور پر چھری پھیرے تو سب سے پہلے اس کو چیک کر لیں کہ یہ پان پڑیا تو نہیں کھائے ہوئے ہے، کہ اس کا منہ گٹکا سے گندا تو نہیں ہوا پڑا ہے، پتا چلے اس کے منہ میں تو پان پڑیا اتنا بھرا پڑا ہے کہ اسے خود بولا نہیں جا رہا ہے، تو اپنی زبان سے یہ اللہ کا نام کیسے لے گا، یہ بسم اللہ اللہ اکبر کیسے پڑھے گا؟ تو بہتر ہے کہ اس کو چیک کریں، اگر وہ ایسا کر رہا ہے اس کے منہ میں پان پڑیا تو اس سے پہلے اس کو آگاہ کریں کہ آپ کلی کر کے آئیے گا، اس کے بعد اس پر دست ڈالیے گا، اس کو ذبح کیجیے گا۔ یہ چند باتیں ضروری ہیں، ہر انسان کو اس کو دھیان رکھنا چاہیے، اور جب بھی قربانی کا وقت قریب ہے ہر انسان کو اس کے بارے میں سوچنا چاہیے، اس بات کو خیال رکھے۔ اللہ ہم سب کو اپنی رضا پہ راضی رکھے، مولا ہم سب سے راضی ہو جا، یہی